वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब, हमें डॉक्टर शफा अली ने ज्वाइन किया है और आज हम उनसे बात करेंगे फूड पॉइजनिंग के ऊपर। वेलकम टू द शो डॉक्टर शफा, कैसे हैं? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। डॉक्टर शफा, आने में मुश्किल तो हुई होगी? हाँ, कुछ ट्रैफिक वगैरह की वजह से। अच्छा डॉक्टर शफा, हम फूड पॉइजनिंग, मौसम बदल रहा है, बहुत सारी हमारी डाइट में भी चेंजेस आ रहे हैं, तो क्या इस मौसम के हवाले से सबसे पहले हम फूड पॉइजनिंग बेसिकली होती क्या है, इसको लेकर चलें? फूड पॉइजनिंग असल में एक ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर ऐसी खुराक जिसके अंदर बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो गई है, और ऐसे बैक्टीरिया जिनको पैथोजेंस कहा जाता है, यानी कि डिजीज़ कॉजिंग बैक्टीरिया होते हैं, उनकी ग्रोथ ज़्यादा हो गई है जिसकी वजह से और उसको इंजेस्ट कर लिया जाए तो वो पेट में बहुत ज़्यादा गड़बड़ मचा देते हैं। और एक और किस्म ये भी होती है कि बैक्टीरिया ने उसके अंदर अपना टॉक्सिन छोड़ दिया है, जिसकी वजह से उनका जहर है और वो ऐसी खुराक खा ली गई है। तो उसके सिम्टम्स में आमतौर पे होता तो यही है कि डायरिया होगा, किसी को बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग लग जाएगी, किसी को बहुत सिवेरिटी हो गई तो फीवर भी हो सकता है। नॉर्मली होना ये चाहिए कि जो माइल्ड होती है फूड पॉइजनिंग, वो 3 दिन में 4 दिन में ख़त्म हो जाती है, लेकिन एट टाइम्स ये इतनी सिवेयर, यानी टॉक्सिन्स वाली फूड थी और वो खा ली तो उसके इतने सिवेयर सिम्टम्स हो सकते हैं कि वो कई दिनों तक, हफ्तों तक प्रोलॉन्ग कर सकते हैं, जिसकी वजह से बहुत सिवेयर डिहाइड्रेशन हो सकती है। और उन सारे अरसा में जबकि डायरिया लगा रहा और लूज मोशंस लगे रहे तो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स के लॉसेस और डेफिशिएंसीज भी क्रिएट हो सकती हैं और तबीयत उसमें बिगड़ सकती है। अच्छा, ऐसे में डाइट किस तरह की होनी चाहिए, क्योंकि हम थोड़े चटोरे भी होते हैं, खाने पीने के बाहर से चीज़ें खा ली वो भी इम्पैक्ट डालती होंगी। अच्छा, इसमें एक डाइट कैसी होनी चाहिए वो मैं बताती हूँ। उससे पहले मैं ये मेंशन करना चाहूँगी कि ज़्यादा रिस्क पे वो वाली खुराक, कौन सी ऐसी खुराक ज़्यादा है जो कि हमें फूड पॉइजनिंग कर सकती है, वो ऐसी फूड ज़्यादा होती हैं विच आर अनकुक्ड, जो कि कच्ची हैं, जिनको प्रॉपरली कुक नहीं किया गया या उनको प्रॉपर टेम्परेचर पर मेनटेन नहीं किया गया। मसलन आप ये देखिए कि जो सैलड्स हैं, जो हमारे अनकुक्ड सैंडविचेज हैं, या कोई भी ऐसे मिल्क शेक्स हैं जिनको कुक नहीं किया जाता, या जूसेज हैं, वो अगर एक सर्टन टेम्परेचर पे नहीं उनको रखा गया या स्टोर नहीं किया गया या फ्रेश नहीं है, जैसे कि बाहर आप रोड साइड ईटरीज में देख रहे होते हैं, तो वो फिर ऐसी चीज़ों को खाने से हो सकता है मसला। लेकिन हमारे यहाँ मसला क्या है बाहर की खुराक में, कि कुक्ड फूड है, जैसे आप समोसे खा रहे हैं, आप कोई पकौड़े खा रहे हैं या कोई इस तरह की चीज़, उसमें क्या होता है कि ये लोग उसको फ्रेश नहीं बनाते, उसको टेम्परेचर पे, कंट्रोल टेम्परेचर पे नहीं रखते। अब समोसे हैं वो जब उसका बैटर बनाया गया तो वो भी काफ़ी देर बाहर पड़ा रहा, उसके अंदर स्पोर्स पैदा हो जाते हैं बैक्टीरिया के, या वो ऑलरेडी उसके अंदर टॉक्सिन्स आ जाते हैं, तो अगर आपने उसको डीप फ्राई कर लिया, बैक्टीरिया तो मर गए लेकिन टॉक्सिन्स एट टाइम्स मौजूद रहते हैं या उसके स्पोर्स मौजूद रहते हैं, तो वो भी चीज़ें पेट में गड़बड़ कर सकती हैं। अच्छा, इसके रिस्क पे ज़्यादा लोग कौन होंगे? ऐसे लोग ज़्यादा जल्दी फूड पॉइजनिंग, आपने सुना होगा जी लाहौरी तो लकड़ हजम है, पत्थर हजम है, लेकिन स्टिल बहुत से फूड के बहुत से हमारे लोग ऐसे हैं कि जो कि रिस्क पे होंगे, जो ज़्यादा जल्दी फूड पॉइजनिंग का शिकार होंगे। उसके अंदर ऐसे लोग जिनकी इम्यूनिटी लो है, इम्यूनिटी उन लोगों की लो होती है जैसे बच्चे हैं, बच्चों की अभी कुव्वत मुदाफ़े डेवलप हो रही होती है, तो वो उनमें इतनी अच्छी अभी पार नहीं होती कि वो डिजीज़ के साथ फाइट कर सकें। दूसरे ऐसे लोग जो कि बूढ़े हैं, क्योंकि वो उनकी एजिंग हो रही होती है, उसके अंदर भी उनकी इम्यूनिटी के इश्यूज़ चल रहे होते हैं। तीसरे ऐसे लोग जो ऑलरेडी किसी डिजीज़ का शिकार हैं, जैसे डायबिटिक्स हैं, या मे बी वो किसी और चीज़ से बहुत ज़्यादा इस वक्त बीमारी का शिकार हैं, तो ऐसे लोग अगर बाहर की खुराक खाएंगे या इस तरह की खुराक, घर में रखी हुई भी खुराक जो कि टेम्परेचर मेंटेन नहीं की गई और वो खा लिए, तो उसके अंदर फिर उनको ये होगा। अच्छा, अब इसमें होता ये है कि आपको किस तरह की खुराक खानी है। खुराक ऐसी खानी चाहिए विच इज़ इजी ऑन डाइजेशन और जो कि फर्दर इस चीज़ को एग्रीवेट ना करे। उसके अंदर एक तो चीज़ होती है कि जो खुराक ताज़ा है उसको खाई जाए, क्योंकि उसके अंदर जो पुरानी खुराक है, रखी हुई है, खासतौर पर फ्रीज की हुई है या मीट से बनी हुई है, उसके अंदर एक नेचुरली हिस्टामिन की मकदार ज़्यादा होती है। हिस्टामिन वो चीज़ है जो कि हमारे अंदर एक ऐसा केमिकल है जो नेचुरली भी प्रोड्यूस होता है और जो इन्फ्लेमेशन करता है, जो कि हमारे अंदर बुखार के या दर्द के सिम्टम्स पैदा करता है। तो ऐसी फूड जो ज़्यादा देर तक, एक दिन की पुरानी पड़ी हुई है, वो ऐसे लोगों को नहीं खाना चाहिए जो कि ऑलरेडी फूड पॉइजनिंग का शिकार है, ऑलरेडी बीमार हुए हैं फूड पॉइजनिंग की वजह से। इसके अंदर जो जूद हजम नरम ग़िज़ाएँ हैं, उसके अंदर बेहतर चीज़ आ जाती है कि आप चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं, नरम खिचड़ी ले सकते हैं, दही बहुत अच्छी है बिकॉज इट इज़ अ गुड सोर्स ऑफ प्रोबायोटिक्स। और उसके अंदर ये होता है कि आप एट टाइम्स अगर बहुत सिवियर सिम्टम्स हो रहे हैं, फीवर भी हो रहा है और आपकी वॉमिटिंग बिल्कुल नहीं रुक रही, देन यू हैव टू
ریپلیس دا فلوئڈز، ریہائیڈریٹ کرنا ضروری ہوتا ہے. ڈاکٹر کا مشورہ اس وقت بہت ضروری ہوتا ہے کیونکہ کبھی کبھی اینٹی بایوٹکس کے بغیر پھر یا ادویات جو بھی سجیسٹ کریں اس کے بغیر یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ بہت زیادہ سیویرٹی کا انفیکشن ہوتا ہے. تو اس کے اندر بہرحال خوراک تو یہی ہے کہ نرم خوراک میں کیلا آ جاتا ہے، کھچڑی آ جاتی ہے، دہی بہت از اے گڈ سورس آف پری بایوٹکس. پھر ایٹ ٹائمس ڈاکٹر آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں پری بایوٹکس کے انہوں نے وہ ساشیز ہوتے ہیں کہ وہ لائیو کلچر آپ لیں گے تو وہ گٹ ہیلدی بیکٹیریا اس کے اندر ہوتے ہیں تو وہ فلرش کریں گے. لیکن اس کے اندر سب سے اہم چیز ہوتی ہے کہ اپنی ہائیڈریشن کا خیال رکھا جائے، اور ہائیڈریشن کے لیے سب سے امپورٹنٹ اور سب سے بیسٹ جو چیز ہے وہ پانی ہی ہے، یا ہلکا سا نمکول جیسے بنا لیتے ہیں، یو آر ایس کا استعمال کیا جاتا ہے، وہ بہترین چیز ہے بجائے اس کے کہ آپ جوسز پی رہے ہیں یا کچھ اور چیز جو پروسیس چیزیں یا پھر اس کے اندر چینی کی مقدار اتنی زیادہ ہے کہ چینی اپنے ساتھ ہمیشہ چینی کا ایک آسموٹک پریشر ہوتا ہے، تو جب زیادہ آپ چینی یا میٹھے والی چیزیں لیں گے تو وہ مزید ایک پل ہوگا اور پانی جسم سے نکلے گا. اس لیے بہتر ہوتا ہے کہ سادہ پانی کا یا لیمو پانی کا یا او آر ایس کا استعمال زیادہ رکھا جائے اس کے اندر. پھر ایک اور چیز ہوتی ہے اس کے اندر، اگر بہت زیادہ فلوئڈ لاسز ہوئے ہیں، وامٹنگ بہت زیادہ ہوئی ہے، ڈائریا بہت زیادہ ہوا ہے، تو اس کے اندر پوٹیشیم کے لاسز بہت ہوتے ہیں، اور جن لوگوں کو پرولونگ ڈائریا رہتا ہے کچھ دنوں تک رہا، وہ کمپلین کرتے ہیں کہ جی ہمیں کرامپس بہت زیادہ ہو رہی ہے، یعنی پٹھوں کے اندر اکڑاؤ بہت زیادہ ہو رہا ہے، تو دیٹ از بیکاز آف دا پوٹیشیم لاسز یا الیکٹرولائٹ لاسز. تو اس کے لیے جو بیسٹ فوڈ وہی کیلا، کیلا پیٹ کے لیے بھی بہت اچھا ہے، اس کے اندر پری بایوٹکس بھی موجود ہیں اور اس کے اندر پوٹیشیم کی بہت اچھی مقدار موجود ہے. تو اس کے اندر فریش فروٹس کا استعمال کیا جا سکتا ہے کہ جو پوٹیشیم کی کمی کو پورا کرے گا. ٹھیک ہے. اچھا شفا، ہمارا فروٹس ویجیٹیبلس ان کی استعمال بھی بہت زیادہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے، تو اس کنڈیشن میں جب خدا نہ خاصہ فوڈ پوائزن کو، تو ان کا استعمال کس حد تک ہونا چاہیے؟ فروٹس اس کے اندر کچھ اچھے ہیں، لیکن ویجیٹیبلس اس صورت میں نہیں لی جا سکتی جبکہ بہت سویئر ڈائریا لگا ہوا ہے، لوز موشنز بہت زیادہ ہیں. تو اس کے اندر ویجیٹیبلس جو ہوتی ہیں ان کے اندر آلریڈی ہارش فائبر ہوتا ہے، ذرا سیلولوز ہوتا ہے، تو پھر وہ زیادہ ڈائریا کو زیادہ کرے گا، تو اس کے اندر اتنا فائدہ ایٹ ٹائمز نہیں ہوتا. مے بی کچھ جیسے آلو جو ہے وہ نرم کر کے لیا جا سکتا ہے، دیٹ از اسٹارچی ویجیٹیبل، تو وہ مے بی ڈائریا کے لیے اچھا ہو سکتا ہے، لیکن فریش ویجیٹیبلس کا استعمال اس کنڈیشن میں اتنا اچھا نہیں ہے. فروٹس کا ہم کر سکتے ہیں اسٹل، لیکن جیسے سیب ہے تو اس کی پیل اتار کے استعمال کریں گے. ویسے ہم کہتے ہیں جی سیب چھلکے سمیت کھا، لیکن اس کنڈیشن ہم کہتے ہیں چھلکا اتار کے استعمال کریں. اس کا ایک بڑی اچھی ریسیپی سی بن جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں ایپل سوس، یعنی کہ آپ ایک سیب لیں، اس کی پتلی پتلی کاشیاں کاٹیں، اس کو 1 سے 1.5 کپ پانی میں پکا لیں، وہ جیلی سی بن جاتی ہے، اس کے اندر تھوڑی سی چینی یا ہلکا سا نمک ایڈ کریں اور اس کو کھا لیں، تو وہ پیٹ کے لیے بہت ہی اس کنڈیشن میں ڈائریا میں بہت ہی اچھا. پیل کر کر آپ نے پیل کر کے جی بہت ہی اچھا پھر وہ بہترین. کچھ لوگ اس کنڈیشن میں جوسز کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، کچھ ڈبے والے بھی کر رہے ہوتے ہیں. ہاں، اس کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ ڈبے والے جوس کے اندر تو فروٹ کانسنٹریٹ بہت ہی کم ہوتا ہے، اس کے اندر مطلب 10% 35% آرٹیفیشیل ہوتے ہیں، پرزرویٹیوز ہوتے ہیں، تو اس لیے اس کا کوئی فائدہ اس وقت نہیں ہے. اگر تو پیشنٹ اتنا کا بہت پرولونگ ڈائریا ہوا ہے، فوڈ پوائزننگ کے سمپٹمس بہت دنوں تک رہے ہیں اور وہ اس کے اندر بہت ہی زیادہ کمی واقع ہو چکی ہے نیوٹریشن کی اور اسے کچھ کھایا بھی نہیں جا رہا ہے، جیسے وامٹنگ بہت زیادہ لگی ہوتی ہے، تو اس کے اندر پھر جوسز کین بی اے گڈ آپشن کہ اس میں وہ نرشمنٹ اچھی چلی جاتی ہے اور اسپیشلی پوٹیشیم کا بہت اچھا سورس ہوں گے. لیکن اس کے اندر یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ٹالریٹ کتنا کر رہا ہے وہ بندہ، یہ نہ ہو کہ جوس ادھر لیتا ہو اور ادھر سے زیادہ اور اس کا ڈائریا سیویئر ہو جاتا ہو. تو جوسز کین بی اے گڈ آپشن، لیکن یہ دیکھنا پڑتا ہے، انڈیویجول ٹو انڈیویجول ویری کرتا ہے. ایک ہیلدی انڈیویجول جس کو اور کوئی ڈائبٹیز اور کوئی ایشوز نہیں ہے، تو مے بی آئی کین ریکمینڈ ہاں آپ جوسز لے سکتے ہیں کیونکہ آپ سے اس وقت اور کچھ نہیں کھایا جا رہا، تو اس کو میں کہہ سکتی ہوں، لیکن ہر کسی کو نہیں کہا جا سکتا. فریش جوسز میں بالکل وہی والی بات کہ رکھے ہوئے نہ ہوں، ان کو رکھ دیا نہ، اسی وقت نکالا اسی وقت لیا جا سکتا. ٹھیک ہے. اچھا شفا، مرچوں والا کھانا ہمارے یہاں بہت زیادہ کھایا جاتا ہے، اس پہ بھی تھوڑا. ہاں بالکل، آپ نے بہت اچھا پوائنٹ بتایا. میرے پاس اتنے پیشنٹس آتے ہیں جن کو کوئی میدے کے ایشوز چل رہے ہیں، آنتوں کے ایشوز چل رہے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں کہ جی ہم کالی مرچ کے اندر کھانا پکا رہے ہیں. اچھا اب بات یہ ہے کہ یہ ایک ڈائٹیشین ہی آپ کو بتا سکتا ہے کہ کالی مرچ کا جو بیسیکلی کیمیکل ہے پیپرین، وہ سب سے زیادہ نوٹوریس ہے، بدنام ہے اسٹمک کی لائننگ کو خراب کرنے میں. کہنے کو کالی مرچ کھاتے ہیں جب بیمار ہوتے ہیں، معدہ خراب ہوتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ جی کالی مرچ میں ایگزیکٹلی، اور الٹا ہے، بلکہ جو ہری مرچ ہے اس کے اندر جو کیمیکل پایا جاتا ہے کیپسیسین، وہ فائدہ مند ہے.
वो हीलिंग में हेल्प करता है। हाँ, तो जनरल रूल तो ये है कि आपने वैसे ही मसाले या मिर्चें कम इस्तेमाल करनी है, लेकिन काली मिर्च से अवॉइड करना है अगर मैदे के या आंतों के मसाइल चल रहे हैं। हाँ, मतलब ऑलरेडी आपका स्टमक अपसेट है। एग्जैक्टली, तो हरी मिर्च इस तरह से हल्की सी, कहीं जो बड़े साइज की हरी मिर्च होती है ना उसके अंदर जरा तेजी कम होती है, उतनी जोर की नहीं लगती। हाँ, वो उसका जायका भी हल्का होता है, तो उसके वो मे बी आप सारे खाने में एक छोटी या आधी थोड़ी सी डाल के जस्ट फॉर फ्लेवर इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन ये कि बहुत तेज मसाले, बहुत ज्यादा गरम मसाले वगैरह इस तरह की चीजें इस्तेमाल नहीं करें। काली मिर्च वाली बात बहुत इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि नॉर्मली घरों में अगर हमारे बीमार हों कहते काली मिर्च में बना दो खाना, तो ये तो मैं डेली अपने पेशेंट्स में ये देख रही होती हूँ कि डॉक्टर ने भी कहा होता है आके कि जी आप काली मिर्च में दे सकते हैं। नहीं, काली मिर्च में नहीं दे। अच्छा शिफा, आज के टॉपिक के हवाले से कुछ मैसेज आप हमारे देखने वालों को देना? बिल्कुल, मैं मैसेज ये देना चाहूंगी कि जितना हो सके घर का बना हुआ फ्रेश खाना जो है वो खाएं। माएँ जो हैं वो फोकस करें इस बात पर कि अपने बच्चों को घर का फ्रेश खाना दें। ख़ासतौर पे जैसे ये होता है कि आप बच्चों को लंचेस में पैसे दे देती हैं कि बाहर से कैंटीन से कुछ लेके खा लेना, उसके अंदर टाइफाइड के बैक्टीरिया मौजूद होते हैं और बच्चों को टाइफाइड या और भी फूड पॉइजनिंग के रिस्क पे होते हैं। फिर ये कि बहुत सी जंक फूड में वो ऐसी चीज़ें लेते हैं जिसके अंदर बेसिक न्यूट्रिएंट्स उनकी ग्रोथ के लिए जो ज़रूरी हैं वो मौजूद नहीं होते, जिसकी वजह से उनकी ग्रोथ हैम्पर्ड रहती है, उनकी क्लास में जो उनकी कॉन्सेंट्रेशन, उनकी लर्निंग एबिलिटीज़ हैं वो ख़राब होती हैं। तो इसलिए बेहतर ये है कि आप घर से बना हुआ खाना दें। और बाकी लोग भी जो बाहर के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं लाहौरी बाहर के खाने खाने के, आई वुड रिकमेंड कि आप घर का साफ सुथरा खाना खाना। जबरदस्त, थैंक यू वेरी मच शिफा, बहुत शुक्रिया जनाब। फूड पॉइजनिंग के हवाले से शिफा ने आपको इतनी अच्छी डाइट बता दी। काली मिर्च वाली बात मेरे लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन वाली थी और आप सबके लिए भी, क्योंकि जो लोग बीमार होते हैं वो घरों में काली मिर्च का खाना खा रहे होते हैं। थैंक यू वेरी मच शिफा, बहुत शुक्रिया जनाब। आपसे ब्रेक नहीं लेंगे बल्कि इजाजत लेंगे और इंशाल्लाह आपसे हमारी मुलाकात होगी कल। हमें फेसबुक पर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, हमारा पेज है। रोज मैं आपको बताती हूँ कि आपके फीडबैक से ही हमें पता लगता है कि किस तरह का शो हम कर रहे हैं, और अगर आप चाहते हैं कि हम अपने शो में कोई चीज़ ऐड करें तो डेफिनेटली लेट अस नो। और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।